भट्टी साहब, अब ये जो अभी आप फारूक साहब को भी सुन रहे थे, चीज़ों को वो जिस तरफ निशानदेही कर रहे हैं कि अगर ये रिलीफ लेने ही आए थे, बाकी तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है। हुकूमत से बात करें, वो कहते हैं हम कहीं नहीं जा रहे। ऑपोजिशन यानी पीटीआई से बात करें, वो कहते हैं कि ये अब घर चले जाएंगे। आपका ये ख्याल है कि ये अभी फैसला जो है वो इन्होंने नहीं करना, तो अब हम खड़े हुए कहाँ हैं? क्योंकि एक तरफ महंगाई, बेरोजगारी है, ये मसाइल का सामना है, चैलेंजेस हैं, दूसरी तरफ जो है वो एक सियासी हंगामा भी है। जब तक स्टेबिलिटी नहीं आएगी उस वक्त तक मामलात बेहतर कैसे होंगे इस मुल्क के? भट्टी साहब। अच्छा सॉरी, आप मेरे से सवाल कर। जी देखिए, गुजारिश ये है, महंगाई की मैं अर्ज करने लगूं, जो 2002 में प्राइस थी, जब इलेक्शन हुए 5 में वो नहीं थी, वो बढ़ चुकी थी। फिर उसके बाद 8 में हुई वो महंगाई उससे बहुत गुना चले गई थी। अगर आप स्टैट निकाल लें, 13 में वो नहीं थी, 18 में वो नहीं थी, और 22 में यकीनन नहीं थी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब ये कोई भी जमात अपोजिशन को, IMF को गालियां देते हैं, उनको तनकीद करते हैं, कोई भी हुकूमत हो उसको पे इल्जाम लगाते हैं कि इसने IMF के हमें गिरवी रख दिया, जैसे ही हुकूमत में आते हैं IMF के पांव पकड़ लेते हैं, उनके कसीदे पढ़ने लग पड़ते हैं। फिर वो हमेशा डू मोर कहते हैं, क्योंकि आपने इंटरेस्ट लेना है, इंटरेस्ट देने वापस चुकाने के लिए। डू यू थिंक ये हुकूमत रहती इमरान खान की तो ये महंगाई आज नहीं थी होनी? मैं अब एक न्यूट्रल साफी बन के बोलने लगूं। IMF से जब आप पैसे मांगेंगे तो उनकी कंडीशन में आपको इंप्लीमेंट करना होगा। और पाकिस्तान में ये कोई प्रॉब्लम नहीं है कि एतजाज अहसन ठीक कहते थे, नून लीग में खूबी है कि वो एक दरख्त नहीं जंगल लगाते हैं, इन्हें हर अदारे से रिलीफ मिलता है। मैं तो 30 सालों से इनको देख रहा हूं यार, अनबिलीवेबल है। इतने ओपन चैट केस होते हैं, ये यूं सांप की तरह डस के निकल जाते हैं और डस के निकलते हैं। और मौजूदा जो अब नून लीग पे मेहरबानी कर रहा है, उसने भी डस खाना है। ये आज प्रोग्राम रिकॉर्ड रख ले, ये नवंबर में एक लड़ाई होगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी किसी और को लाना चाह रही है, नून लीग किसी और से पींगे बढ़ा रही है, और इसमें गुफ्तगू जारी है। ये मेरे और आपके मसाइल खत्म करने के लिए नहीं आ रहे। देखें, अब अपोजिशन को और क्या चाहिए? रोजाना तीसरे दिन कहते थे बीमार हो गया, BP लो हो गया, कोरोना हो गया। अब उन्हें प्राइम मिनिस्टर CM सलूट कर रहा है। मौजूदा फारूक मेरा छोटा भाई, अदब एहतराम से, काश इमरान खान ने जो दावे किए थे 2018 उसका 10% अमल कर लेते। आज भी IG राव सरदार है जो इन्होंने लगाया, अब इन पे दहशतगर्दी के पर्चे हो रहे हैं। आज भी सेक्रेटरी इंटीरियर वही हैं जो इन्होंने चीफ सेक्रेटरी लगाए थे। ये सरकारी अफसरों को ने तो अपनी ऊपर कोशिश होने चाहिए। हमजा शहबाज सारी उम्र कहते रहे, 30 सेकंड चाहिए, कि बुजदार पैसे लेके DPO DCO लगाते थे। ये मरियम क्यों रहा है? अभी तक एक बंदा उन्होंने पकड़ा है। 80% वही ब्यूरोक्रेसी है। 80% फारूक हबीब के शहर में जो बंदा CPO था वो लाहौर आ गया, तो फर्क क्या पड़ा? वो मेरे भाई, ये सब धंधा है, धंधा, ये जमहूरियत नहीं है। तो धंधे सिर्फ प्रॉफिट देखा जाता है। ठीक है जी, कोई इख्तिलाफात चल रहे हैं? और देखिए, नहीं, इस बात से तो मेरे ख्याल में भट्टी साहब को नवंबर में मायूसी होगी। एहतराम के साथ मैं कहूँगा, कोई ऐसा नहीं है। ठीक है, इख्तलाफात होते हैं, इख्तलाफात क्या बात होते हैं। ये क्लिप जरूर संभाल के रखें, नवंबर में प्रोग्राम करेंगे। ठीक है, ठीक है। तो ये जो है उस पर जो है ये होते हैं। देखिए, पंजाब में आपने कहा कि देखिए LIs हैं, हम भी माजी में 2008 में हमारी हुकूमत थी, हम भी LIs की हुकूमत करते थे। ये छोटे मोटे खिलाफात होते हैं, लेकिन ये दो आपने बाइकआउट की बात की, चैनल्स के बाइकआउट की। मेरे पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू और मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू ये है एज ए पार्टी स्पोक्समैन कि चैनल्स का बाइकआउट नहीं होना चाहिए, पॉइंट ऑफ व्यू आना चाहिए। लेकिन ये है कि अब देखें, आपने कहा PMLN ने एयरवाई का किया, इन्होंने गालिबन फारूक हबीब साहब ने समा का किया है। एक ज़माने में ये बड़े चेहरे थे वो, जो समा के मालिक हैं। ठीक है, इख्तलाफात होते हैं, पॉलिटिक्स हो जाते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि लेकिन चैनल्स को भी कम से कम इतना वो होना चाहिए कि बिल्कुल भी ऐसे ना हो कि आप नज़र आएँ कि बिल्कुल आप, जैसे अभी भट्टी साहब ने एंकर्स की बात की, तो चैनल्स की भी ऐसे कि बिल्कुल ऐसा नज़र आए कि मतलब कुछ थोड़ा सा होता है, फेवर होती है, लेकिन कोई 18-20 कर ले, 17-20 भी एक्सेप्टेबल है। अगर आप 5-20 करेंगे तो फिर तो डेफिनेटली ये चीज़ नहीं होती। दूसरी, फारूक हबीब साहब ने बड़ी बात, लेकिन सियासी जमातों को बॉयकॉट नहीं करना चाहिए। मेरे ख्याल में अपना पॉइंट ऑफ व्यू आना चाहिए, लेकिन आप इतना भी दीवार के साथ ना लगाएं कि बिल्कुल आप कहें कि हम इतना ही दीवार के साथ लगाएं कि हम बिल्कुल जो है इनको जो है मजबूर करेंगे। देखिए, आप TV चैनल्स हैं, आपको
ہر کسی کو اسپیس دینی پر چاہیے. ٹی وی چینلز تو سر یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ پالیسی پوری دنیا میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ لیبر یا آپ لندن میں جائیں کہ لیبر پارٹی کے نظر آئیں یا کنزرویٹو کے نظر آئیں یا باقی. فاروق حبیب نے بات کی, بڑے ہم پہ الزام لگا رہے ہیں کہ جی بڑے آپ کے پاس 4 سال حکومت تھی, کس کو آپ نے ڈی چوک پہ, اگر میں کرپٹ ہوں مجھے ڈی چوک پہ ٹانگ دو نا. اگر آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ پرسوں فیصل کنڈی پکڑا جا رہا ہے یا عادل عباسی پکڑا جا رہا ہے, اتنے آپ کے جو ہے آپ نے اغوا برائے تاوان کے ادارہ نیب کو بنایا ہوا تھا, پولیٹیکل آرگنائزیشن کروا رہے تھے, تو کسی کو ٹنگوا بھی, وہ کہتے ہیں 24 ترامیم کر کے آپ نے جو ہاں یہ ہمارے ساتھ دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں بیک ڈور چینل سے رابطہ, یہ بیک ڈور چینل کا یہ رابطہ ہوتا ہے کہ دیکھیں آج یہ ہمارے فرینڈلی اپوزیشن ہے, اگر آج یہ پارلیمنٹ میں ہوتے شاید ہم یہ بل پاس نہ کرا سکے, کیونکہ 1 2 10 کی زیادہ سے زیادہ اتنی میجورٹی ہے نا. تو آج تو انہوں نے ہمیں فری ہینڈ دے کہ آپ نیشنل اسمبلی میں جو کچھ کرنا چاہیں آپ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. مطلب اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں ہم اسمبلی میں اس میں نہیں جانا چاہتے, جس اسمبلی میں امپورٹڈ حکومت بیٹھی ہوئی ہے, یہ تو پنجاب میں بھی ہے, سینٹ میں بھی ہے, ٹھیک ہے, تو کیوں بیٹھے ہیں سینٹ میں نہیں لائے نا, صرف فیڈرل میں چینج کیا انہوں نے. ان کا یہ شوق بھی ہم پورا کر لیں گے بہت جلدی انشاءاللہ. سینٹ میں کیا کرنے جا رہے ہیں ان کا شوق پورا, کیا شوق پورا کریں گے, جو بھی ان کا شوق ہے, نہیں شوق کیا بتائیں نا, فرمائشی پروگرام عدم اعتماد کی بات کر رہے ہیں. عدم اعتماد انشاءاللہ آپ لوگ کس کو لے کے آئیں گے, گیلانی صاحب کو؟ یار تو پارٹی نے فیصلہ کر دیں, میں تو گیلانی صاحب بھی ہوں گے نا, کوئی بھی جیل آ جائے, کوئی بھی جیل آ جائے. سنجرانی صاحب کے خلاف لائیں گے نا, آپ کے خلاف نہیں لائیں گے. جو تو اس کے مطلب گیلانی صاحب کو آپ لوگ چیئرمین سینٹ بنانا چاہتے ہیں؟ پارٹی کے چیئرمین نے جو فیصلہ کرنا ہے اسی نے آنے ہیں. اور کس کو بنائیں گے آپ؟ بہت سے لوگ ہیں, مانڈوی والا صاحب کو بنا دیں گے, کوئی بھی آ سکتے ہیں. تو میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کون آ سکتا ہے. گیلانی صاحب کو بتا دیں, اس میں کیا آپ مسئلہ ہے؟ سفارش دے دیں. میں کہہ رہا ہوں گیلانی صاحب کو بنائیں گے, ابھی آن ایئر کہہ رہا ہوں. چلو اگر آپ کہیں نہیں بنائیں گے. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پارٹی نے فیصلہ کر دیا. میں کیوں کہوں کہ فلاں نہیں بنے گا یا سلیم مانڈی والا پارٹی نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ گیلانی صاحب کو بنانا, واٹ ایور پارٹی کے چیئرمین نے فیصلہ کرنا ہے وہ انہوں نے کرنا ہے. ایک اور چیز فاروق حبیب صاحب نے کہا, فاروق صاحب یہ اتنے عربی نے, آپ کیوں فورن فنڈنگ سے بھاگ رہے ہیں, آپ کیوں پیشیں لے رہے ہیں, آپ کیوں کبھی ایک وکیل کتنے وکیل آپ نے چینج کیے ہیں, پھر یہ کہتے ہیں ان کا بھی کرو. بھئی کہتا ہے میں تو چور ہوں. وہ کلب کرانا چاہتے ہیں کہ آپ کا اور ان کا ساتھ آ جائے. ہم نے اپنے کاغذات ہم سے جو الیکشن کمیشن مانگ رہے ہیں ہم دے رہے ہیں, آپ کیوں دوڑ رہے ہیں, آپ بھی تو تلاشی دیں, آپ نہ دوڑیں. ایک اور سب سے بڑی خبر آپ کو دینے جا رہا ہوں, تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے خیبر پختونخوا کے جنگلات میں آگ لگ رہی ہے. 6 جگہوں پہ 7 جگہوں پہ روزانہ ٹی وی پہ آ رہا ہوتا ہے, کبھی بلیک آؤٹ ہوئے کبھی, اور اس میں جو ہے آپ کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ملوث ہے. سب پورے مارگلا کے پہاڑوں پہ لگی, بلوچستان میں لگی. ایک منٹ برگلا کے پہاڑوں پہ نارمل لگتی رہتی ہے, اس کی بھی انکوائری ہونی چاہیے, بلوچستان کی بھی ہونی چاہیے. لیکن 6-7 جگہوں پہ جہاں پر بلین ٹریز پروجیکٹ میں انہوں نے گھپلے کیے ہیں, پیسے کھائے ہیں, ان کی حکومت نے, ان کے وزیر اعلیٰ نے, وہاں پر وزیر اعلیٰ آگ لگوا رہا ہے کیونکہ 15% تو درخت تھے, 85% یہ کھا گئے. تو اب آگ کی وجہ سے